अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 VGNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 25 जनवरी 2021 है और आज दिन है पीर का। ये टॉप 10 VGNM का दोपहर का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये नाज़रीन काम पाकिस्तान और अफगानिस्तान से है। ताज़ा रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली करीमा बलोच, जो एक वक्त में भारत की रॉ एजेंसी के हाथों इस्तेमाल होती रही और कनाडा के अंदर जाकर पाकिस्तान की ISI, पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करती रही और पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों का हिस्सा रही, मोदी को अपना भाई कहती रही और इसी तरह से मोदी से बलूचिस्तान की आज़ादी के हवाले से, बलूचिस्तान में इश्तिआल अंगेज़ी के हवाले से बाकायदा मदद तलब करती रही। लेकिन फिर आखिरी ज़माने में दुनिया ने देखा कि किस तरह से भारत की डिसइंफॉर्मेशन जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ थी वो बेनकाब हुई। दुनिया भर के अंदर भारत की रॉ एजेंसी किस तरह से पाकिस्तान मुखालिफ लोगों को इस्तेमाल करती रही। उसके बाद रॉ एजेंसी ने करीमा बलोच को कत्ल कर दिया कनाडा के अंदर। अब उनकी मैयत पाकिस्तान लाई गई है और बलूचिस्तान के अंदर तदफीन की जा रही है। आप जानते हैं राज़ी काम, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भारत झूठे फेक प्रोपेगेंडे का सहारा लेते हैं और पाकिस्तान की आवाम को जहनी तौर पर इस कदर उनकी जहन साजी करता है कि वह अपने इदारों और फ़ौज के ख़िलाफ़ हो जाए। उसी में से एक करीमा बलोच भी थी। लेकिन बहरहाल भारत के ख़िलाफ़ पाकिस्तान का काउंटर एक्शन जारी है और भारत के जितने भी दहशत गर्दी के अड्डे हैं वो बेनकाब हो रहे हैं। अब नाज़रीन हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से। नाज़रीन एक रिपोर्ट सामने आ रही है कि पाकिस्तान खुफिया तौर पर सीक्रेटली कबायली अफ़गान शहरियों को और अफ़गान सरदारों को पाकिस्तान दौरे की दावत दे रहा है। काबुल हुकूमत के मातहत चलने वाले मुख्तलिफ मीडिया नेटवर्क्स की रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद कबायली अमायदीन को, सरदारों को पाकिस्तान के अंदर बुलाकर उनके साथ कोई साज़बाज कर रहा है और अफ़गान तालिबान की हुकूमत तस्लीम करवाने के लिए प्रेशर डाल रहा है। इसी तरह की नाज़रीन में एक और ख़बर यह भी सामने आ रही है कि पाकिस्तान के पेशावर के अंदर मौजूद एक अफ़गान तालिबान के इंतहाई अहम कमांडर को नामालूम अफराद ने सुबह फजर के बाद कत्ल कर दिया है। वो काफ़ी अरसे से पाकिस्तान के अंदर बतौर मुहाजिर और रेफ्यूजी के मुकीम थे, लेकिन अफ़गान तालिबान ने इस हवाले से कोई तबसरा करने से इनकार किया है। साथ नाज़रीन मिताज सामने आ रही हैं कि आज अफ़गानिस्तान के अंदर काबुल हुकूमत के ख़िलाफ़ तालिबान ने बड़ा हमला किया है। एक बड़े फ़ौजी अड्डे को उड़ा दिया गया है जिसके नतीजे में काबुल हुकूमत के 40 से ज़ायद काबुल फ़ौजी हलाक हुए हैं और मुतअद्दिद ज़ख्मी और गिरफ़्तार हुए हैं। साथ नाज़रीन मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ काबुल हुकूमत ने नए ऑपरेशंस की मंजूरी दी है ताकि तालिबान के ख़िलाफ़ फ़ैसला कुन जंग शुरू की जाए और तालिबान को अफ़गानिस्तान के इलाकों से निकाला जाए। और काबुल हुकूमत ये भी दावा कर रही है कि उनके अमरीका की नई इंतज़ामिया के साथ राबते मजबूत हैं और उनकी इंटेलिजेंस मालूमात शेयरिंग भी हो रही है और अमरीका अफ़गानिस्तान से अपनी फ़ौजें नहीं निकालेगा और अफ़गान तालिबान से जो इलाके छीने गए थे वो वापस लेकर अशरफ गनी को दिए जाएंगे और तालिबान को अमलन अफ़गानिस्तान से निकाल दिया जाएगा। लेकिन अफ़गान तालिबान पर उम्मीद है कि उनकी गिरफ्त मजबूत हो रही है, उनके ऑपरेशन के अंदर उन्हें कामयाबियाँ मिल रही हैं और दुश्मन को शिकस्त हो रही है। आगे बढ़े काम जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये नाज़रीन मकबूजा कश्मीर और भारत और चीन के ताल्लुकात के हवाले से है। भारतीय मीडिया रिपोर्ट दे रहा है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर जब से आर्टिकल 370 को लाया गया है तब से नाज़रीन मकबूजा कश्मीर के अंदर जो इंसिडेंट हैं, जो वाक़यात हैं, जो हादसात हैं उनमें कमी वाक़ हुई है। मुजाहिदीन के हमलों में कमी आई है और भारतीय फ़ौज के ख़िलाफ़ ऑपरेशन या भारतीय फ़ौज पर हमलों में कमी देखी गई है। लेकिन नाज़रीन ख़ुद इस रिपोर्ट के अंदर ये बात तस्लीम की गई है कि मुजाहिदीन के साथ भर्तियों में कश्मीरी नौजवानों का इजाफ़ा हुआ है और बड़े पैमाने पर कश्मीरी नौजवान मुजाहिदीन की तंजीमों में शामिल होकर भारतीय फ़ौज के ख़िलाफ़ एक तरह से जिहादी जो कार्रवाइयाँ हैं वो कर रहे हैं और इसमें भारतीय फ़ौज को काफ़ी मुश्किलात देखनी पड़ रही हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि भारत जितने चाहे मज़ालिम कश्मीर के अंदर कर ले, कश्मीरी न झुके थे, न झुके हैं और न झुकेंगे। वो अपनी आज़ादी की तहरीक लड़ रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं, फ्रीडम फाइटर्स का साथ दे रहे हैं और फैसला कुन मार्का ग़ज़वा हिंद को शुरू किए हुए हैं और उन्हें कामयाबियाँ मिल रही हैं। साथ नाज़रीन मिताज सामने आ रही हैं कि भारत ने मुतालबा किया है कि चाइना
मुकम्मल डिसंगेजमेंट करे, अपनी फ़ौजों को लद्दाख से निकाले, वरना हालात बेहतर नहीं होंगे। लेकिन नाज़रीन हमारी इतलात ये हैं कि चीन भारतीय इलाकों पर कंट्रोल कर रहा है, मोदी हुकूमत झूठ बोल रही है। यही वजह है जो अपोजिशन के लीडर हैं राहुल गांधी, उन्होंने कहा है कि मोदी हुकूमत झूठ बोल रही है। चाइना भारत की इकॉनमी को काउंटर कर चुका है, कब्ज़ा कर चुका है, लेकिन अवाम को सच नहीं बताया जा रहा है। साथ साथ नाज़रीन इतलात ये भी हैं कि भारत के अंदर 2 चीनी शहरियों को गिरफ़्तार किया गया है। भारतीय फ़ौज दावा कर रही है कि चीन के जो फ़ौजी गिरफ़्तार हुए थे उनको रिहा किया गया। ये दरअसल पैशन का इजहार किया है भारतीय फ़ौज ने, लेकिन हकीकत यह है कि चीन का प्रेशर था कि अगर फ़ौजियों को जानबूझकर भारत गिरफ़्तार करने से बाज नहीं आएगा, रिहा नहीं करेगा, तो फिर हमले हो जाएंगे। और अब तो नाज़रीन इतलात ये भी हैं कि बआसानी चीनी फ़ौजी भारत के इलाकों में दाखिल होते हैं और अपनी गाड़ियों समेत भारतीय इलाकों में ट्रेवलिंग करते हैं, लेकिन भारत उनका कुछ नहीं बिगाड़ पा रही है। दूसरे लफ्ज़ों में आप ये समझ सकते हैं कि भारत के इलाकों पर चाइना मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर चुका है। मोदी का झूठा मीडिया अवाम को सच नहीं बता रहा है। आगे बढ़ने हम जो आज की तीसरी बड़ी खबर है, ये नाज़रीन भारत के अंदर मोदी के पालतू कुत्ते अर्नब गोस्वामी के हवाले से है। आप जानते हैं नाज़रीन मोदी जब से इक़्तिदार में आया है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ 5th जनरेशन वॉरफेयर का सहारा लिया गया, मीडिया का सहारा लिया गया, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ गलीज़ बकवासात की गई। अर्नब गोस्वामी भारत की मोदी हुकूमत का पेड और फंडेड एंकर रहा है, और ये सबसे गलीज़ बकवास करने वाला एंकर था जो पाकिस्तान, कश्मीर, मुसलमान और इस्लामों के ख़िलाफ़ नफ़रतें बोलता था और नफ़रतें फैलाता था। अर्नब गोस्वामी बेनकाब हुआ कि पुलवामा हमला भारत ने खुद करवाया है। उसकी खुफिया जो चैट है वो लीक हुई, जिसमें भारत की पुलिस ने एतराफ़ किया है कि अर्नब गोस्वामी को पुलवामा हमले का 3 से 4 रोज़ पहले ही से इल्म था कि ऐसा धमाका होने जा रहा है। इससे वाज़ेह हो गया कि पुलवामा हमला भारत ने खुद करवाया था। अब नाज़रीन जो मुंबई के अंदर है, मुंबई पुलिस की जानिब से जो चार्जशीट फ़ाइल की गई है, उसमें यह कहा गया है कि मोदी दहशतगर्द के पालतू एंकर अर्नब गोस्वामी ने, जो इंडिया के अंदर एक इदारा है जो प्रोग्राम्स की, टीवी की रैंकिंग करता है और उनकी जो क्रेडिबिलिटी है उसको देखता है, उस इदारे के सरबराह को अर्नब गोस्वामी ने 40 लाख और $12,000 अदा किए हैं ताकि उनका जो टीवी चैनल था, उनका जो शो था, प्रोग्राम था, उसकी रेटिंग ये इदारा करे। और इस इदारे के सरबराह को पहले ही गिरफ़्तार किया जा चुका है, और उस सरबराह ने यह एतराफ़ किया है कि अर्नब गोस्वामी ने उसे पैसे दिए थे, और उसने भी अर्नब गोस्वामी को कहा था कि मोदी तक रसाई करके उन्हें भी कोई आला ओहदा दिलवा दे। इससे आप समझ सकते हैं कि मोदी हुकूमत किस तरह से मीडिया के ज़रिए से अपने हिमायती लोगों को ख़रीदती है और फिर अवाम के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करवाया जाता है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि मोदी का पालतू कुत्ता अर्नब गोस्वामी खुद बेनकाब हुआ है, जिसने मोदी को भी बेनकाब कर दिया है, और दुनिया भर के अंदर भारत के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ लगाने की आवाज़ें ज़ोर पकड़ रही हैं। इसके अलावा नाज़रीन भारत का मीडिया दावा कर रहा है कि पाकिस्तान से जाली सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाकर भारत में किसानों की, सिखों की हिमायत की जा रही है। 350 से ज़ायद ऐसे ट्विटर हैंडल्स हैं, ट्विटर अकाउंट्स हैं, जिनके ज़रिए से भारत के अंदर किसानों की हिमायत करके पाकिस्तान की ISI अपना ख्वाब पूरा कर रही है। लिहाजा पाकिस्तान के खिलाफ भारत को काउंटर एक्शन करना होगा। आगे बढ़ने का जो आज की चौथी बड़ी खबर है, ये भी नाज़रीन भारत से है। ताज़ा रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि भारत के अंदर मुतअद्दिद ऐसे इलाके हैं जहां पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे सुने गए हैं और पुलिस के अंदर शिकायत और मुकदमात दर्ज करवाए गए हैं कि नामालूम लोगों ने, अफराद ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। आप जानते हैं नाज़रीन कल 26 जनवरी को भारत यौम जमहूरिया मना रहा है, रिपब्लिक डे मना रहा है, लेकिन इससे पहले भारत के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगना और मकबूजा कश्मीर के अंदर पाकिस्तान के परचम का लहराया जाना, पाकिस्तान के झंडों का लहराया जाना इस बात की अलामत है कि पाकिस्तान की फ़ौज, खुफिया इदारे, कमांडोज और इसी तरह से अवाम और हुकूमतें अच्छा खेल खेल रही हैं और भारत के अंदर से कई पाकिस्तान दोबारा बनने जा रहे हैं, जो भारत की तबाही और बर्बादी के लिए बहुत कुछ काफ़ी है। इसके अलावा नाज़रीन इत्तलात सामने आ रही हैं कि भारत के अंदर मुसलमानों के ख़िलाफ़ बनाए गए मुतनाज़ा कवानीन को, CAA को रियासत आसाम के अंदर मुसलमानों ने चैलेंज करना शुरू कर रखा है
اور مسلمانوں کی جانب سے احتجاج پھر سے شروع ہو گیا ہے، CAA کے خلاف ہے، اور جو قانون ہے اس کی کاپیوں کو جلایا بھی جا رہا ہے۔ ساتھ ناظرین کرام، بھارت کی ریاست بنگال کے اندر الیکشن سے قبل وہاں کی جو موجودہ علاقائی حکومت ہے اس کے BJP کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہیں، اور BJP کے غنڈوں کو ریاست بنگال کے اندر بڑی رسوائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بھارت کے 18 ریاستیں بھارت سے آزادی چاہتی ہیں، اس کے لیے سکھوں کی تحریک عروج پر ہے، اور اسی طرح سے مسلمان بھی اب سڑکوں پر نکل کر مودی حکومت کے قوانین کو چیلنج کر رہے ہیں۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 5ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کرام بھارت کے اندر بابری مسجد اور رام مندر کے حوالے سے ہے۔ آپ جانتے ہیں بابری مسجد کو 1992 کے اندر شہید کیا گیا تھا۔ اس حوالے سے BJP کے غنڈے رہنماؤں نے ایک بیان دیا ہے کہ ایک تاریخی غلطی تھی، ایک تاریخی بلنڈر تھا، جسے 1992 کے اندر BJP RSS شیو سینا کے لوگوں نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے اس تاریخی غلطی کی کریکشن کی ہے اور اسے درست کیا ہے۔ دوسرے لفظوں میں یہ کہا گیا ہے کہ بھارت کی سپریم کورٹ کا فیصلہ غلط ہے، لہٰذا بابری مسجد کی جگہ رام مندر کا تعمیر ہونا بہتر فیصلہ ہے۔ اور اس حوالے سے ناظرین کرام BJP کی جانب سے کہا گیا ہے کہ 1100 کروڑ روپے کے عوض جو رام مندر ہے وہ تعمیر ہو رہا ہے، اس میں مسلمانوں سے، عیسائیوں سے، ہر مذہب کے ماننے والوں سے چندہ زبردستی اور جبری جمع کیا جا رہا ہے۔ جبکہ ناظرین کرام مسلمانوں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ بابری مسجد کی جگہ پر رام مندر کا تعمیر ہونا یہ کوئی غلطی کو درست کرنا نہیں ہے، بلکہ غلطی در غلطی کرنا ہے، اور اس کا خمیازہ آنے والے دنوں میں بھارت کے عوام بھگتیں گے۔ رام مندر چاہے جتنے پیسے مرضی لگا کر تعمیر کر لیا جائے، ایک نہ ایک دن یہاں پر ایسے بہادر لوگ آئیں گے جو یہاں پر بابری مسجد کو تعمیر کریں گے۔ جبکہ ناظرین کرام ریپبلک ڈے بھارت کا 26 جنوری کو ہے، اس موقع پر جو متبادل زمین ہے وہاں پر بابری مسجد کی جو سنگ بنیاد ہے وہ رکھنے کا بھی اعلان کیا گیا ہے، لیکن مسلمانوں نے متبادل جگہ پر بابری مسجد کی تعمیر کو مسترد کر رکھا ہے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 6ٹی بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کرام ترکی سے ہے۔ تازہ ترین رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ ترکی کے مفتی اعظم کی جانب سے ایک تازہ بیان سامنے آیا ہے کہ ڈنمارک کے اندر اور دیگر یورپی ممالک کے اندر مسلمانوں کی مساجد پر حملے ہو رہے ہیں، مسلمانوں کو دھمکی آمیز خطوط مل رہے ہیں جو قابل مذمت عمل ہے، اور ترکی اسلاموفوبیا کے بڑھتے واقعات کے خلاف یورپ سے تشویش کا اظہار کرتا ہے اور یورپ پر زور ڈالتا ہے کہ وہ مسلمانوں کی حفاظت کے لیے اقدامات کرے۔ ساتھ ساتھ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ترک فوجوں نے کامیاب کارروائیاں کرتے ہوئے متعدد کرد باغیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ کئی کرد باغیوں نے خود کو حکومت کے فوج کے حوالے بھی کر دیے ہے اور سرنڈر بھی کر دیے ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام طیب اردگان کی جانب سے اپنی حکومت کو، اپنی ٹیم کو کہا گیا ہے کہ دفاعی طور پر جنگی ساز و سامان کی تیاریاں تیز کر دی جائیں اور اندرون ملک بنائے ہوئے ہتھیاروں کو ہی فوج کے زیر استعمال لایا جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ ترکی نے جو باہری جہاز اغوا کیا گیا تھا، حملہ ہوا تھا، اس کو ازیرنو بحال کر دیا ہے، اور اس حوالے سے ترکی کے صدر رجب طیب اردگان نے کہا ہے کہ افریقی ممالک کے اندر ترکی اپنے مشن کو جاری رکھے گا اور اس طرح کے حملوں سے، دھمکیوں سے ترکی کو ڈرایا یا دھمکایا نہیں جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اطلاعات یہ ہیں کہ برسلز کے اندر بھی وہاں پولیس کے بڑھتے ہوئے تعصب اور نفرت انگیز رویوں کے خلاف احتجاج ہوئے ہے، جس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ یورپ کے مختلف ممالک کے اندر بھی پولیس نفرت انگیزی میں، تعصب میں اور مسلمان دشمنی میں ملوث ہے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کرام اسرائیل اور فلسطین سے ہے۔ تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ اسرائیل کی حکومت کی جانب سے تقریباً 1 ہفتے کے لیے فلائٹس آپریشن کو بند کر دیا گیا ہے۔ نہ تو کوئی فلائٹ اسرائیل سے کسی بیرون ملک جائے گی اور نہ باہر سے کوئی فلائٹ اسرائیل آئے گی۔ کرونا وبا کی تباہی کے بعد اسرائیل کے اندر پرتشدد مظاہروں کا سلسلہ بھی شروع ہے، جو وہاں پر ہارڈی مسلک کے تعلق رکھنے والے یہودی ہیں، الٹرا آرتھوڈکس یہودی ہیں، ان کے اور پولیس اور فوج کے درمیان جھڑپیں معمول بن چکی ہیں۔ درجنوں لوگ زخمی اور گرفتار بھی ہو چکے ہیں۔ جبکہ ناظرین کرام فلسطینیوں کے خلاف بھی اسرائیل کے مظالم میں اضافہ ہوا ہے، 2 فلسطینیوں کو گولیاں مار کر زخمی کیا گیا ہے۔ جبکہ ناظرین کرام ماہرین کا ماننا ہے کہ اسرائیل سیاسی طور پر اور معاشی طور پر، عسکری طور پر تباہی کی طرف بڑھ رہا ہے، جس کا اندازہ وہاں پر ہونے والے روزانہ کے جھگڑوں سے اور وہاں پر ہونے والی روزانہ حکومت کے مخالف تحریکوں سے، ریلیوں سے لگایا جا سکتا ہے۔ اگرچہ مارچ کے اندر الیکشن شیڈول ہیں، لیکن اس سے پہلے اسرائیل سیاسی طور پر ابتری کی جانب بڑھ رہا ہے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کرام متحدہ عرب امارات، قطر اور اسی طرح سے انڈونیشیا اور ایران کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ ناظرین کرام تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں
کہ متحدہ عرب امارات نے امریکہ سے جو 23 ارب ڈالر سے زائد مالیت کے F-35 جہازوں کی خریداری کا، جنگی طیاروں کی خریداری کا ایگریمنٹ کیا تھا، اس حوالے سے اب رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ UAE نے کنفرم کر دیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کو امریکہ 23 ارب ڈالر سے زائد مالیت کے جو جدید ترین لڑاکا جنگی طیارے F-35 ہیں وہ فراہم کیے جا رہے ہیں، اور UAE اس حوالے سے پرجوش ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر ان کی جو دفاعی صلاحیت ہے اس میں زیادہ اضافہ ہو چکا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، قطر نے اٹلی کے عہدیداروں سے رابطہ شروع کیے ہے۔ اٹلی اور قطر کا باہمی تعلقات کو مستحکم کرنے پر اتفاق ہوا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام اطلاعات یہ ہیں کہ انڈونیشیا کی جانب سے جو ایران کا باہری جہاز تھا، آئل ٹینکرز تھا، تیل سے لدا ہوا جہاز تھا، اسے انڈونیشیا نے روک لیا ہے۔ انڈونیشیا کا کہنا یہ ہے کہ ایران غیر قانونی طور پر پیٹرول کی سمگلنگ میں ملوث ہے، لہٰذا ان کے جہاز کو رہا نہیں کیا جائے گا۔ آگے بڑھیں کام جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کام امریکہ کی جو نئی حکومت ہے جو بائیڈن کی، اس کی جانب سے سعودی عرب کو یقین دلایا گیا ہے کہ سعودی عرب پر اگر کسی نے حملہ کیا یا کسی جانب سے میزائل حملے ہوئے، ڈرون طیاروں کے ذریعے سے حملے ہوئے، تو امریکہ سعودی عرب کا تحفظ کرے گا۔ سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان کوئی اختلافات نہیں ہیں، بلکہ جو بائیڈن کی حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ امریکہ کی نئی انتظامیہ اور نئی حکومت کنگ سلمان اور بن سلمان کی حکومت کے ساتھ مل کر چلنے کے لیے تیار ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ بنگلہ دیش کے اندر روہنگین مسلمانوں کے مسائل میں اضافہ ہو رہا ہے۔ بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ عالمی برادری روہنگین مسلمانوں کے حوالے سے، ریفیوجیز کے حوالے سے، مہاجرین کے حوالے سے تعاون نہیں کر رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین اطلاعات یہ بھی ہیں کہ بنگلہ دیش کے اندر موجود لاکھوں روہنگین مسلمان کیمپوں کے اندر مختلف مسائل کا شکار ہیں اور انہیں زبردستی دور دراز جزیروں پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ عالمی برادری کو OIC کو اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ آگے بڑھنے کا جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کرام عراق سے اور امریکہ سے اور اسی طرح سے ہالینڈ سے ہے۔ تازہ رپورٹ سامنے آ رہی ہیں کہ عراق کے اندر معاشی بحران بڑھتا جا رہا ہے۔ IMF سے تقریباً 6 ارب ڈالر کے قرضے کا بیل آؤٹ پیکج لینے پر غور کیا جا رہا ہے۔ عراقی حکومت نے اس کی تصدیق کی ہے کہ معاشی طور پر خسارہ ہے، ابتری ہے اور تنخواہیں ادا نہیں ہو رہی ہیں، لہٰذا IMF 6 ارب ڈالر سے زائد کا قرضہ دے۔ جبکہ آپ جانتے ہیں عراق کے اندر وسائل کو لوٹنے میں جہاں امریکہ، یورپ، داعش اور ایران کے جنگجوؤں کا ہاتھ ہے، وہیں اندر کے حکومتی جو سطح کے جو لوگ ہیں وہ بھی کرپشن میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام جو بائیڈن کی حکومت کی جانب سے یورپ کے ممالک کے ساتھ تعلقات بہتری کے لیے کام جاری ہے۔ جو بائیڈن کی جانب سے فرانسیسی ہم منصب سے ایمانوئل میکرون سے فون پر بات چیت ہوئی ہے، فرانس اور امریکہ کا مشترکہ طور پر چلنے پر اتفاق ہوا ہے۔ ٹرمپ کے دور میں یورپی ممالک کے ساتھ امریکہ کے تعلقات بگڑ گئے تھے، خراب ہو گئے تھے۔ ساتھ ساتھ ناظرین اطلاعات یہ ہیں کہ نیدرلینڈ کے اندر اور اسی طرح سے ہالینڈ کے اندر احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، پولیس کے ساتھ جھڑپیں بھی ہوئی ہیں۔ کرونا وبا کی وجہ سے، لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کی مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ احتجاج اور مظاہرے کر کے حکومت پر پریشر ڈال رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین دنیا بھر سے تھی آج کی 10 بڑی خبریں۔ ان خبروں کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے اور غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔